फरूकी साहब नंबर पूरे हैं तो फिर देर किस बात की है? इसको तो फौरन कर को अगर आपके नंबर पूरे हैं तो। और कमेटी ये कह चुकी है, जो 9 रुकनी कमेटी है जिसमें पीपल्स पार्टी के 3 लोग हैं, आपके 2 साबका वजीर आजम हैं और पीएमएलएन के भी 3 लोग हैं, तो जब कमेटी ने कह दिया तो फिर देर किस बात की आप लोगों की? देखिए इमरान साहब, हर चीज़ एक तरीके कार से होती है। ये एक बहुत बड़ा कदम है, ना सिर्फ जॉइंट अपोजिशन के लिए जो पिछले कुछ अरसे से बिल्कुल ही तितर बितर हो चुकी थी पीडीएम में जब से पीपल्स पार्टी जुदा हुई थी, और हमने यही कहा था कि आप अपना आईनी और जमहूरी तमाम ऑप्शन जो हैं वो उसको एक्सप्लॉइट करें, जिसके अंदर नो कॉन्फिडेंस मोशन शामिल था। हम यही कह रहे थे पिछले कई महीनों से, बल्कि साल भर से, लेकिन पीएमएल नहीं मान रही थी और ये कहा जा रहा था कि इस्तीफे दें और लॉन्ग मार्च करें। अब जाके वो माने हैं कि नो कॉन्फिडेंस मोशन हो चाहिए, तो जाहिर बात है कि अभी आपस में एक दूसरे से मामलात भी तय हो रहे हैं, नंबर्स भी कंप्लीट हो रहे हैं। जाहिर बात है कि तमाम नंबर्स को, जो हमारे नंबर्स हैं वो तो इंटैक्ट हैं, लेकिन जो बाहर के लोग हैं उनको भी इंटैक्ट करना एक तरीके कार से, एक जामे स्ट्रैटेजी बना के लेके जाना है। क्योंकि अगर ये तरीके अदम एतमाद लाई जा रही है तो उसको कामयाब भी होना है। ये कोई मजाक नहीं है, ना अपोजिशन के लिए और ना हुकूमत वक्त के लिए। मुझे नहीं पता कि हुकूमत वक्त जो है वो एक फैकेट तो दिखा रही है, बज़ाहिर तौर पे कह रहे जी हमें फ़र्क नहीं पड़ता और जनाब ये वो सारी चीज़ें, लेकिन इनको इसके ऊपर तशवीश होनी चाहिए। इनके अपने इत्तेहादी एमक्यूएम का मैंने स्टेटमेंट सुना, वो इनके लिए तशवीशनाक होना चाहिए। इसी तरीके से चौधरी और तमाम चीज़ें, इनके अपने लोग इनसे नाला हैं और इस तहरीक को कामयाब बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है। लोग तैयार बैठे हुए, लेकिन एक तरीक़ेकार होगा, एक जॉइंट स्ट्रैटेजी होगी, तारीख होगी और उसके बाद उसको लाया जाएगा, क्योंकि हमने इसे कामयाब बनाना है। ये कोई चीज़ें हैप-हैज़र्ड जल्दबाजी में नहीं होती हैं। हम पीटीआई थोड़ी हैं कि हम जल्दबाजी के अंदर एक बात कह दें या फैसला कर लें और फिर उसके ऊपर यू टर्न ले लें। ये अच्छा नहीं, एक और चीज मुझे बताएंगे शर्मिला फरूकी साहब, क्या आप लोग इस बात पे राजी हो गए हैं कि अगर ये हुकूमत खत्म हो जाती है, अगर आप तहरीक एतमाद को कामयाब कर लेते हैं, तो क्या आप इस बात पे मुत्तफिक हैं अपोजिशन के साथ मिलकर, पीडीएम के साथ, कि फौरन नए इंतखाबात करवाए जाएं? इसमें तो अब कोई इबाम नहीं रह गया। पीपल्स पार्टी क्या ये तस्लीम कर चुकी है कि फौरन नए इंतखाबात हो जाएं? देखिए इसके ऊपर हमारी भी आरा है। एक आरा ये भी है कि एक इंटरम सेटअप होना चाहिए जो फिर आके जनरल इलेक्शंस करवाए, क्योंकि मुल्क में अब मेरा ख्याल है कि ये कहना कि जी कोई और इन हाउस चेंज हो और फिर उसके बाद कोई 1 साल 1.5 साल जो है कोई और शख्स आके चलाए, ये पॉसिबल नहीं है। दिस नाअहल हुकूमत हैज़ टू गो और मुल्क में जनरल इलेक्शंस होने चाहिए, शफाफ, और जिसमें लोग अपने हकीकी नुमाइंदों को चुनें जो इस मुल्क को आगे ले जाने में मदद दिलाएं। यहाँ तो मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया है। यहाँ तो कोई चीज़, कोई कारोबार, कोई इंडस्ट्री, कोई इदारा, कुछ नहीं चल रहा है। लोग परेशान हाल हैं, लोग बेजार हैं। इनके अपने वोटर्स, शर्मिला फरूकी साहब, मेरा सवाल अब यहाँ पे आप ले लें। देखिए, अब तो ये कंफर्म हो गया कि आप भी चाहते हैं कि एक फ्रेश मैंडेट हो, एक नई हुकूमत बने जो आगे पाकिस्तान को संभाले। इस बात के ऊपर अब इत्तेफाक हो गया सारी अपोजिशन पार्टीज का। तो फिर क्यों तहरीक अदम एतमाद? आप सारे मिलकर इस्तीफा दें, गारंटीड इलेक्शन हो जाएगा 3 महीने के अंदर अंदर। यानी इतने मुश्किल तरीके की तरफ क्यों जाते हैं कि हॉर्स ट्रेडिंग करनी पड़े, बंदे खरीदने पड़े और इतने लंबे प्रोसेस में जाना पड़े? इस्तीफे दें सारे मिलकर और फौरी तौर पर मुल्क में नए इलेक्शन करवा लें। देखिए, इस्तीफे अगर इन ब्लॉक दे भी देते हैं तो भी ये मुझे पता है ना कि इस किस्म के लोग हैं, हमें ये अंदाजा है कि ऐसे लोग हैं, ये कुछ ना कुछ ऐसा तरीकेकार निकाल लेंगे कि जी बाई इलेक्शंस हो या ना हो, व्हाटएवर। लेकिन हम चाहते हैं, हम ये लोगों को, कौम को भी ये दिखाना चाहते हैं, लोग, कौम ये देखना चाहती है कि इस प्राइम मिनिस्टर के अंदर, इसकी हुकूमत में इनको कॉन्फिडेंस नहीं है। वो जो डिफीट इनको पार्लियामान के अंदर मिलेगी ना आईनी तौर पर, वो इनके लिए एक ऐसा झटका होगा जो ये तमाम उम्र याद रखेंगे कि किस तरह ये कौम के साथ वादे करके आए, उनको सब्ज बाग दिखाए और किस तरीके से उन्होंने हर अपने वादे के ऊपर यू टर्न नहीं, बिल्कुल है। ठीक है निहाल हाशमी साहब, यानी अगर यही करना है निहाल हाशमी साहब, तो आप लोगों का जो पहला आइडिया था वो तो सबसे अच्छा था कि इस्तीफे दो। और यानी इतना आसान तो नहीं होगा हुकूमत के लिए कि वो पाकिस्तान की आधी नशिस्तों के ऊपर 162 सीटों पे और सूबाई असेंबली सिंध में और पंजाब में इतनी सारी 250 सीटों के करीब, तो आपके पास इससे ज्यादा बल्कि 300 के करीब आपके पास पूरे पाकिस्तान में है सूबाई और कौमी असेंबली की मिलाकर। तो क्या पाकिस्तान में ये आसान होगा किसी गवर्नमेंट के लिए कि आप लोगों के ताउन के बगैर इतने बड़े ज़िमनी इलेक्शन करवा दें? ये तो फिर इलेक्शन ही करना पड़ेगा, जनरल इलेक्शन। फिर तो तरीका आप वाला ज़्यादा बेहतर था अदम एतमाद से। इमरान,
عمران خان صاحب، میں آپ کے سیگمنٹ میں سن رہا تھا علی محمد صاحب کو، میں ان کو ایک بہت ہی اچھا قابل آدمی سمجھتا ہوں، مگر یہ کہاں منافقوں کے حکومتیں پھنس کے منافقت کرنے لگے؟ دیکھیے حکومت کا کیا کام ہے؟ حکومت کا کام ہوتا ہے، حکومت ہے کہاں ہے حکومت؟ حکومت اگر ہوتی تو آٹا 30 کے بجائے 90 کا تو نہ ہوتا، حکومت اگر ہوتی تو چینی 50 کے بجائے 120 کا تو نہ ہوتا، حکومت اگر ہوتی تو ڈالر پرواز نہ کر رہا ہوتا، حکومت اگر ہوتی بے روزگاری نہ ہوتی، حکومت اگر ہوتی تو پشاور میں آج نمازی شہید نہ کیے جاتے، حکومت اگر ہوتی تو ہم پوری دنیا میں کشکول لے کے نہ گھوم رہے ہوتے۔ اور کون سی پارٹی؟ یہ بھانمتی کا کنبہ ہے، یہ کوئی پیپلز پارٹی سے توڑ کے لے گئے، کوئی کاف لیگ سے توڑ کے لے گئے، کہیں دیکھیے غلام نہیں ہے ان کے اتحادی، ہر سیاسی جماعت اپنے مفاد کے تحت اپنا فیصلہ کرتی ہے اور ہر الیکشن میں نئے الائنس جنم لیتے ہیں اور ہر حکومت کے تشکیل میں نئی الائنس جنم لیتی ہے، کاف لیگ ہو یا ایم کیو۔ میں ان کا نمائندہ نہیں ہوں، مگر میں اس شہر کراچی میں رہتا ہوں، میں جانتا ہوں کہ نواز شریف نے جو یہاں ڈیولپمنٹ کے کام کیے، جو میٹرو بس دیا، جو موٹر وے دیا، جو لیانی بائی پاس دیا، جو K4 کیا، اس کے بعد انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے ایم کیو ایم سے 1100 ارب کا وعدہ کیا، 11 ٹکا نہیں دیا۔ انہوں نے دیا کیا؟ جس بات پہ انہوں نے مہنگائی، بے روزگاری، بدامنی کے علاوہ کیا دیا؟ تو اس بھانمتی کے کنبہ کو آپ حکومت کہہ رہے ہیں؟ حکومت اگر ہوتی تو پاکستان آج اس مقام پہ پہنچتا، حکومت اگر ہوتی تو پیکا آرڈیننس لایا جاتا، حکومت اگر ہوتی تو کیا سر آپ کیا کریں گے؟ حکومت چلائی جاتی، حکومت اگر ہوتی تو کیا میڈیا پہ پابندی لگتی؟ ہمارا حساب وہ آپ ان کو حکومت نہیں مانتے تبھی تو آپ کر رہے ہیں، آپ کیا کریں گے؟ بولے کیا کریں گے؟ دیکھیں جی نہال ہاشمی صاحب، تکیہ آپ کا زیادہ تر تھا کاف لیگ کے اوپر، تو جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے۔ شہباز شریف صاحب کا شکوہ بھی ہے کہ انہوں نے دعوت دی اور کاف لیگ والے آئے بھی نہیں، گھر میں دعوت بھی قبول نہیں ہوئی۔ تو ایسی صورتحال میں کیسے آپ تحریک عدم اعتماد کو کامیاب بنا سکتے ہیں جب کاف لیگ آپ کا ساتھ نہیں دے رہی اور ایم کیو ایم کے مرکز میں عمران خان صاحب خود جا رہے ہیں، وہ ان کے اتحادی ہیں، وہ ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے یا آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ کیا عمران صاحب آپ نے موکل پال رکھے ہیں کہ آپ کو یہ کیسے پتا کہ تکیہ جس پہ کیا وہ پتے ہوا دے؟ شہباز صاحب نے تو ایسی بات کبھی نہیں کی ہے، اور یہ آپ کو کس موکل نے بتایا کہ ہم نے تکیہ کیا تھا کاف لیگ پہ اور کیا ہے؟ ہم ہر پارلیمنٹرین کو احترام کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور ہم سب کے سن تو لینا سر، ہمارا حق ہے، ہم سب کے پاس جاتے ہیں، ماضی میں ہم جاتے رہے ہیں، آئندہ بھی ہم اور جو بھی پارلیمنٹرین ہے، ایک پارلیمانی روایت ہے، جمہوری روایت ہے، ہم جائیں گے۔ مگر یہ اگر آپ کو کسی نے کہا کہ ہم نے تکیہ کیا اور شہباز صاحب نے کہا ہے، آپ کے موکل نے تو بتایا ہوگا، میرے علم میں نہیں ہے اور میڈیا پہ بھی ہم نے نہیں دیکھا۔ میرے موکل نے مجھے اور بھی بہت کچھ بتایا، اگر آپ کہیں تو میں آپ کو بتا دوں۔ نہیں، آپ کے موکل سارے غلط بتا رہے ہیں نا، وہ اچھے موکل رکھیں آپ، علی محمد کی طرح موکل 14 سال تک مانگ لے، اس کے بعد بھی اچھے موکل نہیں رہے۔ موکل بتاتا ہے کہ 14 سال تک چودھری برادران کی یاد نہیں آئی آپ لوگوں کو، اور اب آپ کو یاد آئی تو چودھری برادران نے جھنڈی کروا دی۔ نہیں، چودھری برادران وہی کریں گے جو پاکستان کے حق میں بہتری ہوگی، جو ان کے پارٹی کے حق میں بہتری ہوگی۔ چودھری برادران نہ، یا تو اگر آپ انڈائریکٹلی یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ اپنی بولی لگا رہے ہیں، نہیں ایسی بات نہیں ہے، وہ کریں گے، وہ سیاسی لوگ ہیں جو پاکستان میں حق میں بہتر ہو یا جو پارلیمنٹ کے حق میں بہتر ہو، ان کی پارٹی کے حق میں بہتر ہو۔ بات ساری یہ دیکھیں نا، پی ٹی آئی تو کوئی پارٹی نہیں ہے، آج وہاں پہ اکبر بابر بھی نہیں کھڑا ہے، اس پارٹی کے ساتھ کھڑا کون ہوگا؟ کیوں ہوں گے چودھری برادران؟ کل کو وہ اس کو ڈاکو کہتے تھے، پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو اور چور ہم نے نہیں کہا ہے، انہوں نے کہا ہے۔ اگر ہم 14 سال نہیں بھی ملے تو ہم نے